जदीद टेक्नोलॉजी की तरफ पेशकदमी 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी जारी। टेलीकॉम ऑपरेटर जैस जोंग और यूफोन 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी में शामिल। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं IT के शोबे में आज का दिन बहुत अहम है। हमारा मकसद तेज़ रफ्तार और सस्ता इंटरनेट फराहम करना है। 5G डिजिटल मईशत के लिए बहुत मुआविन साबित होगा। वज़ीर आज़म के डिजिटल पाकिस्तान विजन को आगे लेकर बढ़ना है। वफाकी वज़ीर IT शीज़ा फातिमा कहती हैं कि 5G के इजरा से मुल्क की तरक्की की रफ्तार में इजाफा होगा। पाकिस्तान की मईशत की बुनियाद इंटरनेट है। जदीद इंटरनेट की सहूलत हर एक की ज़रूरत है। 4 से 5 माह में 4G सर्विसेज में नुमाया बेहतरी आएगी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड तेजी। 100 इंडेक्स में 11,674 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,58,156 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड। एक साथ 9 हदें बहाल होने के बाद कारोबार 1 घंटे के लिए रोकना पड़ा। एशियाई स्टॉक मार्केट्स में कारोबार के आगाज में तेजी। जनूबी कोरियन मार्केट में 5.17% का बड़ा इजाफा। जापान, हांगकांग, शंघाई स्टॉक में भी बेहतरी का रुझान। ईरान जंग बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। तमाम क़यादत को ख़त्म कर दिया, नई क़यादत को भी मार देंगे। अगर हम हमला ना करते तो ईरान हम पर हमला कर देता। अमरीकी सदर का रिपब्लिकन कॉन्फ्रेंस से खिताब। बोले ईरान के 51 बहरी जंगी जहाज़ तबाह किए। ईरान के ड्रोन्स हमलों में 83% कमी आई है। ईरान के 90% जंगी सलाहियत ख़त्म कर दी। ईरान के पास बहरिया है ना मवासलाती निज़ाम और ना ही फ़ज़ाइया। जंग 4 से 5 हफ्ते के मुकर्ररा हदफ से पहले ख़त्म होती नज़र नहीं आ रही। ईरान में अब तक 5,000 अहदाफ को निशाना बनाया। अगर ईरान ने तेल की सप्लाई मुतासर की तो बहुत सख्त हमले करेंगे। ईरान के नए सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई के इंतखाब पर मायूसी हुई। नए ईरानी सुप्रीम लीडर भी ईरान के लिए पहले जैसे मसाइल पैदा करेंगे। कहा रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से अच्छी गुफ्तगू हुई। पुतिन चाहते हैं ईरान से मुतालिक मदद करें। ईरान पर स्कूल हमले की तहकीकात की जा रही हैं। अमरीका ऑपरेशन ना करता तो ईरान 2 हफ्ते में एटम बम हासिल कर लेता। ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि जंग के खात्मे का तयन हम करेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अमरीका और इसराइल के हमले जारी रहे तो खित्ते से 1 लीटर तेल भी बरामद होने नहीं देंगे। ईरान के बारे में ट्रंप की बातें बेमानी हैं। खित्ते में सलामती या तो सबके लिए होगी या किसी के लिए नहीं होगी। जो मुल्क इसराइली और अमरीकी सफ़ीरों को निकालेगा वो आबनाए हरमुज़ को इस्तेमाल कर सकता है। इन ममालिक को आज से आबनाए हरमुज़ से गुजरने की मुकम्मल आज़ादी होगी। अमरीकी सदर का जंग जल्द ख़त्म करने का ऐलान से तेल कीमतों में कमी। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें $100 से नीचे आ गईं। आलमी मंडी में ब्रेंट खाम तेल की कीमत में 8% गिरावट। कीमत $91 फ़ी बैरल हो गई। WTI खाम तेल की कीमत $88 फ़ी बैरल हो गई। पाकिस्तान में तवानाई का बहरान। खदशा ख़त्म। पेट्रोल से भरे जहाज़ पोर्ट कासिम पहुंचना शुरू। पोर्ट कासिम पर गैस ऑयल बरदार जहाज़ MT टूर दामिनी फोर्ट को टर्मिनल पर लंगर अंदाज हो गया। MT नोवे एट्रोपोस 50,000 मैट्रिक टन पेट्रोल के साथ पोर्ट कासिम पहुंच गया। MT स्प्रोस 2B 55,000 मैट्रिक टन पेट्रोल के साथ 10 मार्च रात 8:30 पर लंगर अंदाज होगा। MTC क्लिपर तकरीबन 34,000 मैट्रिक टन पेट्रोल के साथ 11 मार्च दोपहर 12 बजे पहुंचेगा। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी। पाकिस्तान में बढ़ाने की तैयारियां। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब में कहा आइंदा दिनों में तेल की कीमत मज़ीद बढ़ेगी। हुकूमत की कोशिश है मईशत को मुस्तहकम रखा जाए। बचाए गए अखराजात से आवाम को रिलीफ दिया जाएगा। हुकूमत के तवानाई बहरान से निमटने के लिए भी अहम फैसले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा 2 माह के लिए काबीना अरकान वज़रा मुशीर मुआविनीन खुसूसी तनख्वाह नहीं लेंगे। अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाह में 25% कटौती। ग्रेड 20 और ऊपर 3 लाख तनख्वाह वालों की 2 दिन की तनख्वाह काटी जाएगी। 2 माह के लिए सरकारी गाड़ियों के तेल में 50% कटौती। अखराजात में 20% कमी का ऐलान। वज़ीर आज़म वज़राए आला और गवर्नर भी सिर्फ मुल्की मुफाद में बैरूनी दौरे करेंगे। ज़रूरी सर्विसेज को छोड़कर बाकी तमाम जगहों पर 50% स्टाफ घर से काम करेगा। हफ्ते में सिर्फ 4 दिन दफातर खुलेंगे। तमाम स्कूलों को 2 हफ्ते की छुट्टियां दी जा रही हैं।
پنجاب کے پی اور بلوچستان کے بھی توانائی بحران کے لیے اہم فیصلے، وزیر اعلیٰ مریم نواز کے مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر اہم اقدامات۔ پنجاب کے اسکول، کالج، یونیورسٹیز آج 31 مارچ تک بند رہیں گے، امتحانات شیڈول کے مطابق ہوں گے، آن لائن کلاسز لی جا سکیں گی۔ صوبائی وزراء کے لیے سرکاری فیول بند، سرکاری افسران کی گاڑیوں کے لیے پیٹرول اور ڈیزل الاؤنس میں 50% کمی، صوبائی وزراء اور اعلیٰ سرکاری افسران کی پروٹوکول گاڑیوں پر بھی پابندی، سرکاری دفاتر میں ورک فرام ہوم کا فیصلہ، ہارس اینڈ کیٹل شو کا ثقافتی تہوار ملتوی۔ بلوچستان میں تعلیمی ادارے 23 مارچ تک بند رہیں گے۔ خیبر پختونخوا کابینہ کی جمعے کے دن تعلیمی ادارے بند رکھنے کی تجویز، ورچوئل کلاسز کو ترجیح دی جائے گی، جبکہ فیول الاؤنس میں مجموعی طور پر 50% کمی کی منظوری۔ ایندھن بحران کا معاملہ، سندھ کابینہ کا اجلاس جاری۔ ایندھن بحران کے پیش نظر متبادل آپشنز کی منظوری دی جائے گی۔ سندھ میں تدریس، دفتری امور آن لائن ہونے کا امکان ہے۔ ہفتہ وار تعطیلات میں بھی اضافے کا امکان ہے۔ سندھ کابینہ وفاقی حکومت کی سفارشات اور دیگر تجاویز کا بھی اجلاس میں جائزہ لے گی۔ اسرائیل کی تہران پر وحشیانہ بمباری جاری۔ شہر خمین میں 100 اسکول پر میزائل حملہ، ڈاکٹر حفیظ خمینی اسکول اور ملحقہ رہائشی عمارتیں تباہ۔ مشرقی علاقے میں رہائشی عمارتوں پر شدید حملے، ملبے سے 1 سالہ بچی کی لاش برآمد۔ کرج میں طاقتور دھماکوں کے بعد آسمان روشن۔ ایرانی میڈیا کے مطابق حملے میں 40 افراد جاں بحق ہو گئے۔ امریکی سینٹ کوم کا کہنا ہے کہ اسرائیل حملے میں اب تک 1200 افراد مارے جا چکے، 12,000 سے زائد زخمی ہوئے، 5,000 اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل کی لبنان میں بھی جنگی جارحیت جاری ہے۔ النمیریا پر حملہ، 7 افراد شہید۔ لبنانی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فوج نے بنت الجبیل کے علاقے میں بھی شدید بمباری کی ہے۔ اسرائیلی بمباری میں لبنان کے گاؤں کے مسیحی رہنما پادری پیرال رائے بھی جان سے گئے۔ لبنان میں 5 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے۔ اسرائیلی حملوں سے ہلاکتوں کی تعداد 486 ہو گئی۔ ایران کے اسرائیل اور امریکی اڈوں پر حملے جاری، تل ابیب میں کئی عمارتیں تباہ ہو گئیں، مزید 2 اسرائیلی ہلاک جبکہ 100 سے زائد زخمی ہو گئے۔ مارے گئے اسرائیلیوں کی تعداد 13 ہو گئی ہے۔ اور مشرق وسطیٰ میں امریکی اڈوں کو میزائلوں اور ڈرون سے نشانہ بنایا گیا۔ بحرین کے دارالحکومت منامہ پر ڈرون حملہ، 1 خاتون جاں بحق۔ بحرینی وزارت داخلہ نے کہا حملہ ایک رہائشی عمارت پر کیا گیا، حملے میں 8 افراد زخمی بھی ہوئے۔ ایرانی میڈیا کا کہنا ہے کہ بحرین میں امریکی فوجیوں کے زیر استعمال ہوٹل کو نشانہ بنایا گیا۔ بحرینی ہوٹل پر ایرانی ڈرون حملے کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی۔ امریکہ سے مذاکرات کا کوئی امکان نہیں، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امریکی نیوز چینل کو انٹرویو۔ کہا اس وقت امریکہ کے ساتھ مذاکرات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ایران کا امریکیوں کے ساتھ بات چیت کا بہت تلخ تجربہ رہا۔ گزشتہ سال جون میں مذاکرات کے دوران امریکہ نے ایران پر حملہ کیا۔ اب بھی امریکہ نے ایران پر مذاکرات کے دوران حملہ کیا۔ آیت اللہ مجتبیٰ خامنہ ای کا انتخاب تسلسل اور استحکام کی علامت ہے۔ پاک بحریہ کا سمندری سیکیورٹی کے لیے آپریشن محافظ البحر کا آغاز۔ ISPR کے مطابق مقصد قومی جہاز رانی اور سمندری تجارت کو درپیش خطرات کا مقابلہ کرنا ہے۔ آپریشن کے تحت توانائی کی ترسیل اور سمندری راستوں کا تحفظ یقینی بنایا جائے گا۔ پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کے ساتھ قریبی رابطے میں آپریشن جاری۔ پاک بحریہ کے جہاز اس وقت 2 تجارتی جہازوں کو سیکیورٹی فراہم کر رہے ہیں۔ پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل مذاکرات، مشرق وسطیٰ کی کشیدہ صورتحال پر خصوصی معاشی سیشن۔ دباؤ کے باوجود بھی حکومت معاشی ترقی کے لیے ہدف کے قریب پہنچنے کے لیے پرعزم۔ پاکستان کی معاشی ترقی کی شرح 4.2% کی بجائے 4% کے قریب رہنے کا امکان۔ افراط زر کی شرح مقررہ ہدف سے زائد رہنے کا خدشہ، افراط زر 7.8% تک پہنچنے کا خدشہ۔